अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप जानते हैं, हादिया ई मैगज़ीन के ज़ुमरे नफ्सियाती उलझने में ख़वातीन अपनी उलझने हमें भिजवाती हैं। इस माह का सवाल एक बहन की जानिब से मौसूल हुआ है। सवाल ये है, शादी को 9 साल हो चुके हैं, अखराजात पूरे करने के लिए शौहर को ट्यूशन भी लेनी होती है। कोचिंग की लड़कियां राब्ते में रहती हैं। कई मर्तबा मोबाइल चेक करने पर काबिल एतराज़ मैसेज भी देखा है, लेकिन शौहर इनकार करते रहते हैं। कोचिंग की लड़कियों से शौहर के फ्री होने की बात सुनती रहती हूँ। तवज्जो दिलाने पर वो मुझे शक्की खातून समझते हैं। अपने शौहर को कैसे बचाऊं, इस मामले में रहनुमाई फरमाएं। सवाल सिर्फ एक का मसला नहीं है, बल्कि ये एक आम प्रॉब्लम बनती जा रही है। एक शौहर और बीवी का रिश्ता दुनिया का सबसे करीब तरीन रिश्ता होता है। जोड़ों का एक जिनसे बनाया जाना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की निशानियों में से है। ये रिश्ता मवद्दत और रहमत के नतीजे में पैदा होने वाले एतमाद और भरोसे पर टिका होता है, और यही बुनियाद अज़दवाजी ज़िंदगी को न सिर्फ पुरसुकून बनाती है, बल्कि आखिरत में भी निजात का ज़रिया बनती है। हमारी बहन ने अपने सवाल के ज़रिए अपनी जो परेशानी बताई है, उसको हम एनालाइज करते हुए ये समझने की कोशिश करेंगे कि हालात को कैसे बदला जा सकता है। हमारे बनाने वाले ने जो ज़िंदगी हमें अता की है, वो सरासर एक आजमाइश है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ये सुन्नत रही है कि वो अपने हर बंदे को जान और माल से आजमाता है, और यही आजमाइशें अगर सही तरीके से समझकर साबित कदम रहकर फेस की जाएं, तो हम निखर कर या पॉलिश होकर बेहतरीन इंसान बन सकते हैं। मेरी बहन, आपके सवाल का सबसे खूबसूरत और पॉजिटिव हिस्सा ये है कि जहां आपने पूछा है कैसे मैं अपने शौहर को बचाऊं, ये जो आपकी बात है, ये बहुत ही खूबसूरत और एक पॉजिटिव स्टेटमेंट है। ये इस बात का सबूत है कि आप अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी को बेहतर बनाना चाहती हैं। आप अपने शौहर के लिए फ़िक्रमंद हैं, और आपकी ये जो फ़िक्र है, ये बेलौस मोहब्बत का ही नतीजा है। मेरी बहन, कभी भी प्रॉब्लम या मसले के सामने आते ही इंसान दो तरह से उसको अप्रोच करता है, या रिएक्ट करता है, या अपना रद्द अमल जाहिर करता है। एक तरीका ये है कि वो जज्बाती हो जाए, गुस्से में आ जाए, बहस व मुबाहिसा करने लगे, और इस बहस व मुबाहिसे के नतीजे में झगड़ा हो, जो न सिर्फ आपको दुखी करता है बल्कि आपको जिस्मानी तकलीफ में भी डाल देता है। दूसरा अप्रोच ये है कि हम मसले की गहराई को समझें, प्रैक्टिकली मसले का हल निकालने की कोशिश करें, अपनी अक्ल का इस्तेमाल करते हुए समझदारी से हालात का जायज़ा लें और देखें कि वो क्या सूरतें हैं जिनसे हम सिचुएशन को बेहतर और मुनासिब बना सकते हैं। आपके सवाल में तफसीलात की कमी है, लेकिन जो कुछ इस सवाल के ज़रिए से सामने आया है, इस बिना पर चंद बातें आपके सामने इस उम्मीद से रख रही हूँ कि अब आप उन बातों को समझते हुए, इन बातों पर अमल करते हुए आपके लिए मेरी बात फ़ायदेमंद साबित हो सके। आपको अपने शौहर के बारे में पता चल गया, ये दरअसल अल्लाह की तरफ से आपके लिए एक रहमत है। और आपको ये पता चलना कि उनके ज़रिए कुछ मैसेजेस भेजे गए हैं, या कुछ मैसेजेस मिले हैं, या कहीं से आपको जो भी ख़बरें मिली हैं, ये इसको मैं अल्लाह की रहमत इसलिए कह रही हूँ क्योंकि आप अपने शौहर को इससे बाहर निकाल सकें, इसलिए अल्लाह ने आपको जल्द ही इन चीज़ों के बारे में आपको बता दिया। मुझे ये भी पता चला है कि आपके शौहर बहैसियत बाप और एज एन इंडिविजुअल जो है, एक बहुत अच्छे इंसान हैं, और अल्लाह अपने अच्छे बंदों को ज़ाया नहीं होने देता। इसलिए इनकी गलतियों का इंकशाफ आपके सामने बहुत जल्द हो गया है। चूँकि आपने बताया है कि 9 साल की शादी है, तो इस बीच में अगर ये चीज़ें सामने आई हैं, तो इसका मतलब यही है कि अल्लाह ताला अपने इस अच्छे बंदे को ज़ाया नहीं करना चाहता है, जिसकी वजह से आपके ज़रिए रिमाइंडर्स उनको देना चाह रहा है। याद रखिएगा कि अच्छे लोगों से भी गलती होती है, अच्छे लोग भी जो है कभी कभी गलती कर जाते हैं।
آپ کے سوال سے یہ بھی پتہ چلا ہے کہ آپ کو شکی سمجھنے لگے ہیں۔ دراصل یہ سٹیٹمنٹ شاید کسی بحث یا جھگڑے کے نتیجے میں سامنے آئی ہے، یہ میں نے محسوس کیا ہے۔ شاید کسی بحث کے دوران یہ آئی ہوگی بات کہ آپ شکی ہیں، اور آپ کے سوال سے اور آپ کی پازیٹیو جو سٹیٹمنٹ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کا یہ سٹیٹمنٹ پازیٹیو ہے، اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ آپ بہن بے شک شکی نہیں ہیں۔ میری بہن یاد رکھیں کہ نصیحت ہمارا کام ہے، دلوں کا بدلنا، دلوں کا پھیرنا یا چینج لانا یہ اللہ کی ذمہ داری ہے۔ اس لیے ایک موقع تو دیا جانا چاہیے جہاں آپ اپنے شوہر سے کچھ عرصے تک اس پر جب بھی ڈسکس کرتی رہیں یا جب بھی اس ٹاپک کو نکالی وہاں پہ جھگڑا ہو رہا ہے، حالات خراب ہو رہے ہیں، بچوں کے سامنے بحث ہو رہی ہے، تو اس کو اوائڈ کیا جانا چاہیے۔ کوشش کیجئے کہ آپ اس موضوع کو، اس ٹاپک کو یا اس سبجیکٹ کو کچھ دنوں کے لیے ڈسٹرب نہ کریں، یا پھر اس سبجیکٹ کو جو ہے آپ سامنے نہ لائیں۔ اپنی بے لوث محبت کا اظہار کیجئے، گھر کے ماحول کو پرسکون بنانے کی کوشش کیجئے۔ فزیکل اپیئرنس بھی گھر کا بہت ہی خوبصورت ہو، کیونکہ ہمارے آزو بازو کا جو انوائرمنٹ ہوتا ہے، ہمارا جو ماحول ہوتا ہے، یہ بھی ہمارے موڈز پر کافی اثر ڈالتا ہے۔ آپ نے بتایا کہ آپ کے شوہر انٹروورٹ ہیں، زیادہ ایکسپریسو نہیں ہیں، اپنے جذبات یا اپنے فیلنگ زیادہ آپ کے ساتھ شیئر نہیں کرتے ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ ان کو تھوڑا سپیس دیا جانا چاہیے۔ گیو ہم a little space، اور اپنے شوہر کی اس بیسک فطرت کا لحاظ رکھتے ہوئے آپ کچھ دنوں کے لیے ان کو ان کے سپیس میں رہنے دیجئے۔ آج کمیونیکیشن نے اتنے ساری برائیوں کے دروازے کھول دیے ہیں کہ انسان کا بھٹک جانا بہت آسان ہو گیا ہے، برائیاں بہت دل کو لبھانے لگی ہیں اور انسان غلط راستے پر بہت آسانی سے جانے لگا ہے۔ کچھ دنوں تک آپ جو ہے کوشش کیجئے کہ اپنے شوہر کا موبائل نہ اٹھائیں اور نہ ہی تجسس کریں کہ کیا میسج آیا ہوگا یا کیا بات چیت ہو رہی ہے۔ اس کو اگر آپ اوائڈ کریں گے تو اس سے فائدہ آپ کا ہی ہوگا، کیونکہ آپ ان چیزوں پر، جو چیز آپ دیکھ رہی ہیں یا جو پڑھ رہی ہیں، آپ اس پہ اوور تھنکنگ کر کے آپ اپنے آپ کو نقصان میں نہیں ڈالیں گی۔ اور آخر میں سب سے اہم اور ضروری بات یہ ہے کہ آپ اپنا خیال رکھیں۔ یو ہیو ٹو ٹیک کیئر آف یور سیلف۔ اپنا خیال جب تک آپ نہیں رکھیں گی، آپ کے موڈ سوئنگز کو یا آپ کو اپنی سچویشن کو بہتر بنانے کے لیے راستے نظر آنا بند ہو جائیں گے، صحت پر منفی اثرات پڑنے لگیں گے۔ آپ کے سوال سے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ کی عمر 30s کے بیچ کی ہے، جبکہ ہمارے اندر ہارمونل امبیلنسز پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں جو ہمارے کسی بھی سچویشن کو الگ الگ موڈ سوئنگز کے رد عمل کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں۔ تو میں آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ آپ جو ہے اوور تھنکنگ نہ کریں، اپنی صحت کا خیال رکھیں اور آپ کی صحت اس مسئلے کی وجہ سے متاثر نہ ہو۔ اس لیے کوشش کریے کہ آپ اچھی چیزیں کھائیں، ہیلتھی چیزیں کھائیں، ایکسرسائز کیجئے، واک کیجئے، اور اپنے لیے کچھ ایسا ٹائم نکالیے جہاں پہ آپ اپنی ہابیز کرتی ہوں یا وہ چیز کرتی ہوں جو آپ کو پسند ہوگی، جس کو ہم می ٹائم کہیں گے۔ آپ کے لیے رائٹ ناؤ می ٹائم کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور سب سے ضروری اور سب سے اہم چیز یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ وہ ہمارے زوج کو، ہمارے بچوں کو، ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے، اور یہ دعا جو ہے یہ بہت ہی اہم کام ہے، اور یہی ہماری سچویشن کو بہتر بنا سکتا ہے۔ اور اگر آپ کو لگے کہ ایک طرفہ کوشش سے مسئلے کو حل نہیں کیا جا رہا ہے، تو میں سجیسٹ کروں گی کہ آپ اپنے ایریا میں جو بھی کپل کاؤنسلرز ہیں ان سے ملاقات کیجئے اور اپنی سچویشن کو جو ہے فیس ٹو فیس ڈسکس کر کے اس کو سالو کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ کو بہت جلد اس پریشانی سے نکالے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔